दी ट्रेन। दूसरी जंग अजीम के इख्तिताम पर जर्मन फौजों को फ्रांस खाली करने का हुक्म मिला तो जर्मन कमांडेंट ने मातहत अफसरों को जमा करके कहा, ऑफिसर्स, जंग खत्म हो चुकी है, हम नाजी हार चुके हैं, फ्रांस हमारे हाथ से निकल चुका है। ये सच है और ये भी सच है कि शायद अगले 50 वर्षों तक हम में से किसी को फ्रांस में दाखिले की इजाजत ना मिले। लिहाजा मेरा हुक्म है, पेरिस के अजायब घरों, नवादरात से भरे नुमाइश घरों और सकाफत से माला माल हुनर कदों से जो कुछ समेट सकते हो समेट लो कि जब फ्रांसीसी मुंतजमीन शहर का नज्मो नस्क संभालें तो उन्हें पेरिस से जली राख, फटे कागज और मुरझाए चेहरों के सिवा कुछ ना मिले। जनरल का हुक्म था, लिहाजा तमाम मातहत अफसर और जवान अजायब घरों पर टूट पड़े, अरबों डॉलर के नवादरात उठा लाए। उनमें डोंची की मोनालिजा थी, वैन गाफ की मुख्तलिफ रंगों की सीनरियां थीं और उनमें वेनस डी मलो का मरमरी मुजस्मा था। गोया सब कुछ था। जब अजायब घर खाली हो गए तो जनरल ने सारे नवादरात एक ट्रेन में भरे और ड्राइवर को सब कुछ जर्मनी ले जाने का हुक्म दे दिया। ट्रेन रवाना तो हो गई, लेकिन शहर से बाहर निकलते ही इंजन खराब हो गया। इंजीनियर आए, इंजन ठीक हुआ, ट्रेन फिर रवाना हुई, लेकिन 10 किलोमीटर तय करने के बाद उसके पहिए जाम हो गए। इंजीनियर आए, पहिए ठीक किए, ट्रेन फिर रवाना हुई, लेकिन चंद किलोमीटर बाद बॉयलर फट गया। फिर इंजीनियर आए, बॉयलर मुरम्मत किया गया, ट्रेन फिर रवाना हुई, लेकिन इस बार चंद किलोमीटर के बाद प्रेशर बनाने वाले पिस्टन जवाब दे गए। इंजीनियर आए, पिस्टन बदले गए और ट्रेन फिर चली। अलगर्ज ट्रेन खराब होती रही, जर्मन इंजीनियर उसे ठीक करते रहे, यहां तक कि यूरोप पर जर्मन इक्तदार खत्म हो गया। नाजी फौजें वापस चली गईं और फ्रांस दोबारा फ्रांसीसी मुंतजमीन के कब्जे में आ गया। लेकिन ट्रेन जर्मनी के बॉर्डर से कहीं पीछे खराब होती रही, ठीक होती रही और फिर एक रोज ड्राइवर को पैगाम मिला, मोसियो, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अब ट्रेन बोन नहीं वापस पेरिस आएगी, हम आजाद हो चुके हैं। ड्राइवर ने उंगलियां तह करके मुक्का बनाया, हवा में लहराया और नारा लगाकर वापस पेरिस चल पड़ा। तारीख कहती है, जब ये ट्रेन छकाछक करती पेरिस के रेलवे स्टेशन पर रुकी तो फ्रांस की सारी लीडरशिप प्लेटफॉर्म पर उस ड्राइवर के इस्तकबाल के लिए खड़ी थी। ड्राइवर पर गुलपाशी की गई, उसका माथा चूमा गया और फिर उसके हाथ में माइक्रोफोन दे दिया गया। थकान से चूर ड्राइवर ने एक लंबा सांस लिया और फिर हुजूम को मुखातिब करके बोला, हाजरीन, जर्मन गधों ने नवादरात तो ट्रेन में भर दिए, लेकिन ये भूल गए ड्राइवर तो फ्रांसीसी है और अगर ड्राइवर ना चाहे तो गाड़ी कभी मंजिले मकसूद तक नहीं पहुंचा करती। अरसे बाद हॉलीवुड ने इस ड्राइवर पर दी ट्रेन के टाइटल से फिल्म बनाई, जिसका शुमार दुनिया की मकबूल तरीन फिल्मों में होता है। अगर मौजूदा हुकूमत की तारीख पर नजर डाली जाए तो ये भी दी ट्रेन की कहानी से मुख्तलिफ नहीं, क्योंकि फ्रांसीसी ट्रेन की तरह हर चंद किलोमीटर बाद कभी इसका इंजन फेल हो जाता है, कभी बॉयलर फट जाता है, कभी पिस्टन जवाब दे जाते हैं, कभी पानी खत्म हो जाता है, कभी पहिए जाम हो जाते हैं और कभी पटरी टूट जाती है। गर्ज पहले दिन से अब तक बहरान ही बहरान है। अब गई कि कल गई कि अफवाहें ही अफवाहें हैं और नाकामी ही नाकामी है। कर्ज वापस करें कि धमकी से बचते हैं तो किस्त नहीं मिलेगी का इम्तिहान सामने खड़ा हो जाता है। बजट कम करने के इम्तिहान से गुजरते हैं तो डाउन साइजिंग की मजबूरी सामने खड़ी होती है। वहां से जान बचती है तो फौज कम करें का हुक्म मिल जाता है। इससे जान बख्शी होती है तो चीफ जस्टिस बिगड़ जाते हैं। इससे निकलते हैं तो सदर साहब नहीं मानते का मसला पहाड़ बन जाता है। उनसे जान छूटती है
تو چیف الیکشن کمشنر جناب رفیق تارڑ کے کاغذات مسترد کر دیتے ہیں۔ غرض ٹرین ہر چند کلومیٹر کے بعد رک جاتی اور انجینئر سارے کام چھوڑ چھاڑ کر انجن کھول کر بیٹھ جاتے ہیں، دھڑے پٹے اور کیل قبضے صاف کرنے میں جٹ جاتے ہیں، پرانے جوڑ توڑنے اور نئے ٹانکے لگانے میں مصروف ہو جاتے ہیں، اور جب اس جہد مسلسل کے بعد انجن دوبارہ سٹارٹ ہو جاتا ہے تو وہ اطمینان کا سانس لے کر سستانے بیٹھ جاتے ہیں۔ لیکن چند کلومیٹر چلنے کے بعد ٹرین دوبارہ رک جاتی ہے۔ اس مسلسل مرمت اور ٹھوکا ٹھاکی سے یوں محسوس ہوتا ہے جیسے منزل مقصود سے کہیں پہلے ہی وقت ختم ہو جائے گا، دور بدل جائے گا، اور پھر ایک پیغام کے ذریعے ٹرین کو جہاں ہے جیسے ہے کی بنیاد پر واپسی کا حکم مل جائے گا۔ قارئین کرام، اگر آپ مجھے سنجیدگی سے بات کرنے کا موقع دیں تو میں عرض کروں کہ اگر حکومت کو ایک ٹرین تصور کر لیا جائے تو اس کا ڈرائیور بیوروکریسی ہوتی ہے، وہ بیوروکریسی جو کاغذ کا ایک ٹکڑا روک کر سارا نظام مفلوج کر سکتی ہے، جو ایک فائل پھاڑ کر، ایک رجسٹر گم کر کے یا ایک ارجنٹ آرڈر کو معمول کے چینل میں ڈال کر سارے نظام کی بریکیں فیل کر سکتی ہے، جو چھٹی کی ایک درخواست کے ذریعے سسٹم کے پہیے جام کر سکتی ہے، جو چند لفظوں کے ہیر پھیر سے حکومت کے تمام بہی خواہوں کو دشمن اور تمام حلیفوں کو حریف بنا سکتی ہے، جو سٹیئرنگ کی معمولی سی جنبش یا غلط ٹریک کی طرف مڑ کر سارے مسافروں کو کہیں سے کہیں پہنچا سکتی ہے، جو انجن میں رول اجازت نہیں دیتا کہ ریت ڈال کر ٹرین کو جنگل میں رکنے پر مجبور کر سکتی ہے، ہاں جو جب چاہے جو چاہے کر سکتی ہے، اور مضبوط سے مضبوط حکمران کے پاس خون کے گھونٹ بھرنے، اپنی ہی کلائیوں پر چک مارنے اور میز پر مکے برسانے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہوتا۔ آپ نے اگر کبھی ڈٹے ہوئے سیکرٹریوں اور غصے سے کانپتے ہوئے وزراء کے مکالمے سنے ہوں تو آپ کو اصل ڈرائیور اور اس کے اختیارات کا بخوبی اندازہ ہو جائے گا۔ میاں نواز شریف سے غلطی یہ ہوئی کہ انہوں نے بھاری مینڈیٹ کی تلوار سے ٹرین کے ڈرائیوروں کو دھمکانا شروع کر دیا، لہذا نوبت یہاں تک آ پہنچی کہ سمجھدار لوگ اس وقت کی آہٹ سن رہے ہیں جب وزیر اعظم کے دستخط سے ایک آرڈر جاری ہو اور ہیڈ کلرک اس پر یہ لکھ کر واپس بھیج دے، جناب آپ اس شخص کو وفاقی وزیر مقرر نہیں کر سکتے کیونکہ یہ تو بیوی بچوں سے لڑ کر اسلام آباد آیا ہے۔ جو شخص گھر نہیں چلا سکتا وہ ایک پوری وزارت کیسے چلائے گا؟ یا نئے وزراء کے حلف اٹھانے سے چند لمحے قبل کوئی سول جج یہ آرڈر جاری کر دے گا، آئین کسی کنوارے شخص کو وزیر بننے کی اجازت نہیں دیتا، لہذا فلاں فلاں ارکان پارلیمنٹ حلف نہیں اٹھا سکتے، یا کوئی سربراہ مملکت پاکستان کے دورے پر آئے گا تو سیکیورٹی فورس کا کوئی اہلکار اسے یہ کہہ کر واپس بھیج دے گا اس نے تو حفاظتی ٹیکوں کا کورس ہی مکمل نہیں کیا۔ ہاں، اس نظام میں جہاں چپڑاسی چھٹی پر چلا جائے تو موسٹ ارجنٹ فائل ایک میز سے دوسری میز تک فاصلہ مہینوں میں طے کرتی ہے، وہاں کوئی شخص پوری اسٹیبلشمنٹ سے کیسے لڑ سکتا ہے؟ ہاں میاں نواز شریف صاحب، خرابی انجن میں نہیں ڈرائیور کی نیت میں ہے، اس پر توجہ دیں، اسے راضی کرنے کی کوشش کریں، ورنہ آپ جو کام کرنا چاہیں گے اس پر ریجیکشن لگا کر فائل واپس کر دی جائے گی۔ فرانسیسی ڈرائیور نے سچ کہا تھا، اگر ڈرائیور نہ چاہے تو گاڑیاں کبھی منزل مقصود تک نہیں پہنچا کرتی۔